अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद जावेद आपकी खिदमत में हाजिर है, आपको सलाम पेश करता है। नाज़रीन, आज हम एक शख्स की बायोग्राफ़ी आपके सामने पेश करने लगे हैं, जिसने कंप्यूटर की दुनिया में इनकलाब पैदा कर दिया और आज कंप्यूटर का शोबा, इंटरनेट का शोबा उनके बगैर अधूरा है, उनका नाम लाज़मी आता है। तो बायोग्राफ़ी किताब की सूरत में है बिल गेट्स। आप जानते हैं इनके नाम को, बिल गेट्स के नाम को, बहुत मशहूर नाम है। बिल गेट्स अक्टूबर 1955 में ये सियाटल वाशिंगटन अमेरिका में पैदा हुआ, वाशिंगटन के अंदर। और इन्होंने जो है क्या कहते हैं कंप्यूटर की दुनिया में इनकलाब बर्पा किया और इसका अहवाल हम पढ़ते हैं। आज हम ये देखते हैं कि ये छोटा सा बच्चा जो शरारतें करता था, कैसे इसने इतनी शोहरत हासिल की और कैसे दुनिया भर में मकबूल हुआ। एक तो ये देखते हैं, दूसरा इसने कैसे जो है ना कंप्यूटर को, इसका ख्वाब था कि मैं हर घर में पहुंचाऊं, हर टेबल पर कंप्यूटर हो, कंप्यूटर भी पहुंचाया और नागुज़ीर भी बन गया। इसने प्रोग्रामिंग भी की कंप्यूटर के हवाले से। और दुनिया में आज जो है ना ये अब भी एक फाउंडेशन चला रहा है फलाह बहबूद के हवाले से। तो हम ये देखते हैं कि तालीम इसने इब्तदाई वहीं हासिल की थी, अपना सियाटल के अंदर ही। फिर इसकी ज़िंदगी में जो इनकलाब आता है वो कंप्यूटर के हवाले से इनकलाब हम देखते हैं। लेक डिस्ट्रिक्ट में जो है ना एक लेक साइड स्कूल में इन्होंने जो है ना तालीम के लिए गए थे 1968 के अंदर, यानी जस्ट सिर्फ 13 साल की उम्र में इन्होंने लेक साइड स्कूल में जो है ना तालीम हासिल करना शुरू की। अच्छा स्कूल था, वहाँ के स्कूल ने प्रोग्राम बनाया कि बच्चों को कंप्यूटर से भी मुतारिफ कराया जाए। तो उन्होंने कंप्यूटर किसी ना किसी तरह डोनेशन करके कंप्यूटर ख़रीदे और उससे मुतारिफ कराया तलबा को। तो बिल गेट्स जो था ये कंप्यूटर का दीवाना निकला, इसने उसको सीखना शुरू किया। इसका ज़्यादातर वक्त वहीं गुजरता था और इसने जो ना क्या कहना चाहिए, इसके अपने जो दोस्त साथी थे वो यहीं छोड़ गए। फिर ये कंप्यूटर सेंटर जो है ना इसने कारपोरेशन नामी इदारे में जो है कंप्यूटर सीखना शुरू कर दिया, क्योंकि उस स्कूल में जो है ना वो प्रोग्राम ख़त्म हो गया था, उसको स्कूल बर्दाश्त नहीं कर सका। तो कंप्यूटर सेंटर कारपोरेशन नामी इदारा, इसने कंप्यूटर जो है ना काम कराना शुरू किया। तो यहाँ भी इसने साल एक लगाया। फिर ये इदारा भी बंद हो गया वाशिंगटन यूनिवर्सिटी कैंपस में। ये इसका दोस्त था पॉल एलन के वालिद की वसासत से ये यूनिवर्सिटी के अंदर गया और वहाँ जो है ना ये कंप्यूटर पर काम करने लगे, उसको चलाने लगे, ऑपरेट करने लगे। फिर ये सन 73 में हमें नज़र आता है कि ग्रेजुएशन के बाद ये यूनिवर्सिटी गया हार्वर्ड, वहाँ जो है ना ये तालीम हासिल करने लगा। लेकिन वहाँ ये बोर होता रहता था क्योंकि इसका सारा वक्त कंप्यूटर के अंदर गुजरता था। तो कंप्यूटर को सीखते ही जो है ना इसने बाकी चीज़ों के अंदर अपनी दिलचस्पी खो दी। वहाँ कंप्यूटर वो जो है यूनिवर्सिटी के एक उस्ताद ने इसे ताना दिया था कि बिल एक दिन तुम जस्ट ट्रक ड्राइवर बनोगे, इससे ज़्यादा नहीं बन सके। उस दिन इसने गुस्से में आकर यूनिवर्सिटी छोड़ दी और पॉल एलन के साथ मिलकर सॉफ्टवेयर बनाने का काम करने लगा। इस दौरान इसने देखा और पढ़ा कि एक जो है ना नया जो है ना कंप्यूटर का इदारा आया था और उसने जो है ना अल्टेयर कंप्यूटर कंपनी के नाम से उन्होंने सॉफ्टवेयर की बात की थी। तो इसने उनसे मुआहदा कर लिया कि हम जो है ना बेसिक प्रोग्राम हमने बनाया हुआ है, पॉल एलन और मैंने। तो इन्होंने चंद हफ्तों में वो उनसे जो है ना बेसिक प्रोग्राम उनको पेश किया और उनसे मुआहदा कर लिया यूनिवर्सिटी से, उस अल्टेयर कंपनी से। तो उसके बाद ये रुक कर नहीं देखा इन्होंने, आहिस्ता आहिस्ता उसको अपग्रेड करते रहे हैं, उनके वर्जन बनाते रहे हैं, चीज़ों को बेहतर करते रहे हैं, मुख्तलिफ कंपनियों और इदारों से मुआहदा करते रहे हैं। और फिर इसने जो है ना विंडोज़ 95 बनाई, विंडोज़ 98 बनाई, इंटरनेट एक्सप्लोरर बनाया और इंटरनेट से कनेक्ट किया मुख्तलिफ जो है ना कंप्यूटर्स को। तो इस दौरान जब ये काम कर रहा था तो मुख्तलिफ मसाइल भी आए, इशूज़ सिक्योरिटी के भी आए। कभी जो है ना वायरसेस आ जाते थे उनके अंदर, कभी कोई और इशू होता था, कभी ये होता था कि उनका डाटा ही जो है ना सार्फिन का जो इंटरनेट से लिंक होते थे उनका डाटा जो है ना चोरी होने का ख़तरा होता था कि कोई उस तक वो गैर कानूनी रसाई हासिल ना कर ले। तो ये सारी चीज़ें थी क्योंकि हैकिंग वगैरह के खदशात थे। लेकिन इसने इन सब को हैंडल किया इसकी कंपनी ने और सारे खदशात दूर किए। और खदशात दूर करने के बाद जो है
یہ کامیاب جو ہے نا بزنس مین بھی بنا، کمپیوٹر کا ماہر بھی بنا، اور یہ تقریباً 15 گھنٹے تک کام، 16 گھنٹے تک کام کے اندر جڑتا رہتا تھا یہ کمپنی کے افراد، اور یہ چاہتا تھا کہ میری کمپنی اور مجھ سے جڑے لوگ جو ہیں وہ بہت کام کریں، بہت محنت کریں۔ تو پھر ہمیں یہ نظر آتا ہے، اگر ہم اس کو دیکھیں کہ اس کے والد وکیل تھے، گھرانہ بھی تعلیم یافتہ تھا، اچھا گھرانہ تھا، مؤسس افراد تھے۔ اس نے پال ایلن کے ساتھ مل کر دنیا کی پہلی سافٹ ویئر کمپنی بنائی تھی مائکروسافٹ کے نام سے۔ 1994 میں 39 سال کی عمر میں امیر ترین شخص بن کے آئی، اور پھر اس نے میلنڈا نامی خاتون سے جو ہے نا شادی کی ہے، اور 14 برس تک دنیا کا مسلسل جو ہے نا امیر ترین شخص رہنے کا اس کو اعزاز رہا۔ پھر اس کے ذہن میں ایک بات آئی کہ اب میں نے جو اچیومنٹس تھیں میں نے حاصل کر لی ہیں۔ اس سے سوال بھی کیا گیا کہ آپ کیوں جو ہے نا 2008 جولائی میں اس نے کہا کہ میں اس کو چھوڑ دوں گا، اپنی کیا کہتے ہیں سافٹ ویئر کی کمپنی کو، اسے علیحدہ ہو جاؤں گا، اور یہ چاہتا تھا کہ میں کوئی فاؤنڈیشن میں کام کروں، کوئی فلاح و بہبود کا کام کروں۔ پھر اس نے بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن بنائی تھی ویلفیئر کے حوالے سے، جہاں یہ تعلیم، صحت اور کمپیوٹر ٹیکنالوجی کی تعلیم کے حوالے سے کام میں مصروف ہو گیا، اور اس نے کمپنی یعنی ایک قسم کے سلیپنگ پارٹنر کے طور پر سافٹ ویئر کمپنی میں رہا، اور وہاں جو ہے نا 15-20% اپنا ٹائم دیتا ہے، زیادہ تر سارا وقت اس کا جو ہے نا اسی اپنی فاؤنڈیشن کے لیے اس نے مختص کیا ہوا ہے۔ اور اس نے اس دور کے اندر $36 ارب مختلف کمپنیوں کو اور ریسرچ کے اداروں کو دیا تھا کہ لوگوں کی فلاح و بہبود پر جو ہے نا کام کیا جائے۔ پھر اس نے جو ہے پولیو کے قطرے پلانے کے حوالے سے جو ہے نا انیشیٹو لیا، دنیا کے مختلف ممالک کو وہ دیے، اور کیا کہتے ہیں ویکسینز دیں، اور تعلیمی وظائف دیے انہوں نے غریب طلباء کو۔ اور اسی طرح جو ہے نا یہ آج کل جو اس کی مصروفیت ہے وہ جو ہے کلائمیٹ چینج کے اوپر یہ کام کر رہے ہیں، کلین انرجی انوویشن، الزائمر ریسرچ، ہیلتھ کیئر اور ایجوکیشن اور ٹیکنالوجی کے اوپر بھی ان کا کام جو ہے نا جاری ہے۔ بل گیٹس ایک بہت بڑا نام ہے کمپیوٹر کی دنیا کا، ہم دیکھتے ہیں، اور اس کی کتاب جو ہے یہ بھی ظاہر کرتی ہے، ویسے تو اس پر بہت ساری چیزیں لکھی گئی ہیں، یہ ایک چھوٹی سی کتاب ہے، بایوگرافی ہے، یہ اس کی چیزوں کا احاطہ کرتی ہے بل گیٹس کا۔ بل گیٹس ایک بہت بڑا نام ہے جس نے کمپیوٹر کی دنیا میں انقلاب پیدا کیا ہے، اور کامیابی کے جو ہے نا جھنڈے گاڑے ہیں۔ ایک متوسط طبقے سے آگے بڑھتے ہوئے اتنا جو ہے نا اربوں ڈالر کا مالک ہونا، یہ بہت بڑے احساس کی بات ہے۔ اور یہ تعلیم کی بات کرتا ہے، ایجوکیشن کی بات کرتا ہے، جتنا اس نے ڈونیٹ کیا ہے نا، اب بھی یہ غالباً $154 بلین کا مالک ہے جون 2024 کے سٹیٹسٹکس کے مطابق، اور دنیا کا غالباً چھٹا امیر ترین شخص ہے اس وقت یہ۔ پھر بھی جو ہے نا اس کے اندر عاجزی اور انکساری ہے، اس نے اتنے سارے پیسے جو ہے نا فاؤنڈیشن کو دے دیے، ریسرچ کے اداروں کو دے دیے، اتنا ہمارے 58-60 اسلامی ممالک ہیں، ایک بھی شخص نہیں ہے جس نے جو ہے نا ویلفیئر کے حوالے سے اتنا بڑا اماؤنٹ رکھا ہو، تو اس کو کریڈٹ چاہتا ہے، اور اس کا کریڈٹ واقعی بہت بڑا ہے۔ اور یہ جو ہے نا دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو بھی یہ توفیق دے، اور بڑے لوگوں کو دے، اداروں کو دے، کیونکہ ایجوکیشن ہے، صحت ہے اور ویلفیئر کے کام ہیں جس کے اوپر جو ہے نا خرچ کرنا چاہیے۔ اس کا یہ دعویٰ ہے کہ میں اپنی ساری دولت جو ہے نا فلاح و بہبود پر اور لوگوں پر خرچ کر کے جاؤں گا، اور اپنے بچوں کو میں صرف $1 ملین دوں گا، یہ اس نے کہا ہوا ہے۔ تو کتنی بڑی بات ہے جناب، ہمارے ہاں یہ لوگ اربوں خربوں روپے اکٹھے کرنے کے بعد، اور جائیدادیں اتنی کہ ہزاروں مربع اکٹھے کرتے ہیں، پھر بھی ان کا دامن خالی رہتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ دولت وہ ہمارے پاس ہو اور کسی کے پاس نہ ہو، لوگوں کو روٹی تک دینے کے روادار نہیں ہوتے۔ اور دیکھیں ایک ایسا شخص جو نان مسلم ہے لیکن اس کے باوجود اس کا جذبہ کتنا سچا اور صادق ہے، اس نے جو ہے نا ویلفیئر کے نام پر اتنا سب کچھ دے دیا ہے، اور اس کا دعویٰ ہے کہ میں ساری اپنی دولت جو ہے نا وہ ویلفیئر کے نام پر، غریبوں کے نام کر کے جاؤں گا اور ان اداروں کو دوں گا۔ ثبوت کے طور پر اس نے بہت ساری دولت اپنی بہت سے اداروں کو دی بھی ہے۔
تو اسی کے ساتھ جناب مجھے اجازت دیجیے، آج کا پروگرام کیسا لگا سو بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔